अहम खबर देंगे आपको। कराची का सबसे बड़ा मंसूबा K4 कमीशन माफिया की साजिशों का शिकार बन गया। 6 माह से काम बंद होने के बायस लागत 80 अरब से भी बढ़ने का खदशा हो गया है। K4 मंसूबे में 62 अफराद की जमीनों को शामिल करने के लिए मंसूबे की डिजाइन को एक बार फिर तब्दील करने पर कंसल्टेंट कंपनी ने इनकार कर दिया। मजीद जानेंगे ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज चांडियो से। जी इम्तियाज। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं। कराची के पानी के फराहमी का इंतहाई अहम मंसूबा, सबसे बड़ा मंसूबा है K4, जो कि कमीशन माफिया की साजिशों का शिकार बन गया। 6 महीने से काम बंद होने के बायस से लागत 80 अरब रुपए से भी बढ़ने का खदशा पैदा हो गया है। K4 मंसूबे में 62 अफराद की जमीनों को शामिल करने के लिए मंसूबे की डिजाइन को एक बार फिर तब्दील करने पर कंसल्टेंट कंपनी ने इनकार कर दिया है। जी हाँ, ये कराची का सबसे बड़ा मंसूबा है। क्या तफसीलात हैं ये जान लेते हैं ब्यूरो चीफ कराची इम्तियाज चांडियो से। इम्तियाज, मामला क्या है ये तफसीलन बताइएगा। जी, कराची का ये सबसे बड़ा और जो तकरीबन 25 अरब रुपए के लागत से टींजर से कराची को पानी फराहम करना है, ये साजिशों का शिकार होता हुआ नजर आ रहा है। इसमें वाटर जो पानी माफिया और कमीशन माफिया इसके पीछे लगी हुई है और इसमें ताखिरी हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तकरीबन 6 माह से इस मंसूबे पर इस वक्त काम मुकम्मल तौर पर बंद है। वफाकी हुकूमत ने 50% रकम अपनी जारी की है, लेकिन सूबाई हुकूमत के हवाले से बताया जा रहा है कि उन्होंने अब तक इसके लिए फंड जारी नहीं किए हैं और इस मंसूबे में ताखीर हो रही है। प्रोजेक्ट डायरेक्टर हैं असद जामिन, उस हवाले से बताया जा रहा है कि उन्होंने अचानक जो है एक कंसल्टेंट कंपनी है उस्मानी खानगी, उनसे इसका ठेका जो 9 करोड़ रुपए में उनको दिया गया था वो वापस लेकर नेस्ट पार्क को 13 करोड़ रुपए में वो ठेका दिया है। और इस पर जो मज़कूरा कंपनी है उन्होंने इल्जाम आयद किया है कि वहाँ ये 13 करोड़ रुपए में कंसल्टेंसी का ठेका इसलिए दिया गया है कि इसमें प्रोजेक्ट डायरेक्टर के मुबैना तौर पर भाई वहाँ काम कर रहे हैं। और ये भी बताया जा रहा है कि इसमें मदाखलत इतनी की जा रही है कि अब जब मंसूबे पर 72% काम मुकम्मल हो चुका है तो अचानक एक फरमाइश आ गई है कि इसकी जो डिजाइन है वो तब्दील की जाए, क्योंकि इसमें बताया जा रहा है कि कुछ पॉलिटिशियन है इकट्ठा के और साबिक गवर्नर है, इस समय कुछ ब्यूरोक्रेट्स हैं जिनकी जमीनें आ रही हैं और इन जमीनों को आबाद करने के लिए K4 की जो डिजाइन है उसमें अचानक तब्दीली की जा रही है। और इस तब्दीली से तकरीबन 5 अरब रुपया इजाफी बर्डन पड़ रहा है कौमी खजाने पर, और इस पर कंपनी ने इनकार कर दिया है कि वो डिजाइन को तब्दील नहीं करेंगे। कंसल्टेंट कंपनी ने ये खत लिखा है और DG नेब को भी शिकायत की है कि जो शराइत और जवाबित रखे गए थे उन शराइत और जवाबित की खिलाफ वर्जी की जा रही है। हम पर दबाव डाला जा रहा है कि इस डिजाइन को तब्दील किया जाए। जबकि प्रोजेक्ट डायरेक्टर असद जामिन और जो MD वाटर बोर्ड है असदुल्ला, उनसे रब्ता किया। असद जामिन ने तो अपना मौक़िफ़ देने से इनकार किया है और इन्होंने उनसे मैंने 12 रब्ता करने की कोशिश की है कि वो इन इल्जामात का जवाब दें, लेकिन उन्होंने जवाब नहीं दिया। इस हवाले से एक और भी बताया जा रहा है कि दबाव इसलिए भी डाला जा रहा है कि कमीशन किसी भी तरह जो है वो अफसरान को मिले, क्योंकि इसमें FWO काम कर रही है और वो किसी भी दबाव में नहीं आ रही। उन्होंने अच्छे तरीके से इस मंसूबे पर अमल शुरू किया। अब इसमें जो कंसल्टेंट कंपनी है उनको दबाव में डालकर ये ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए। और इस हवाले से मेरी बात हुई है कि जो ज़राए से उन्होंने बताया है कि जिस कंपनी को नेस्ट पार्क को ठेका दिया गया है कंसल्टेंसी का 13 करोड़ रुपए में, उसके लिए सेपरा रूल्स की खिलाफ वर्जी की गई है। जबकि MD वाटर बोर्ड असदुल्ला से मेरी बात हुई, उन्होंने मौक़िफ़ दिया कि उनका इस प्रोजेक्ट से बराह रास्त कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन वो वाटर बोर्ड से मुंसलिक जरूर हैं। और इन्होंने ये बताया है कि जो नेस्ट पार्क ठेका दिया गया है वो सिंध काबीना की मंजूरी से दी गई है, जबकि वर्क ऑर्डर पर साइन असद जामिन के हैं। और जिस हवाले से कंपनी बताई जा रही है कि असद जामिन को कभी भी बड़े प्रोजेक्ट का कोई तजुर्बा नहीं है, कभी भी उन्होंने किसी बड़े प्रोजेक्ट में काम नहीं किया और ये टेक्निकल मामला है और उस पर टेक्निकल कोई ऑफिसर होना चाहिए जिसको पता हो कि मंसूबे पर किस तरह काम होना चाहिए। लेकिन क्योंकि एक DMG अफसर को बिठाया गया और उसको कोई पता नहीं, इस वक्त उन्होंने बताया कि अगर इस मंसूबे में ताखीर होगी, जो रकम डिजाइन चेंज करने पर लग रही है उसको 65 करने के लिए
وہ رقم استعمال کیا جائے تاکہ آئندہ یہ جو اخراجات ہو رہے ہیں پانی کے معاملے پر وہ بچ سکتے ہیں. لیکن بیوروکریسی اس میں آڑے آ گئی ہے, بیوروکریسی اس منصوبے کو ناکام کرنا چاہتی ہے, اس لیے یہ نہیں ہو رہا. جبکہ این ڈی واٹر بورڈ نے یہ بھی موقف دیا ہے کہ انہوں نے اسد کے جو ضامن ہیں اس سے کوئی تعلق نہیں, وہ انڈیپینڈنٹلی کام کر رہے ہیں, اور انہوں نے تمام الزامات جتنے بھی ہیں این ڈی واٹر بورڈ نے خود کو ان سے الگ کیا ہے. لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ این ڈی واٹر بورڈ نے یہ نیب کے سامنے بھی موقف رکھا ہے کہ ڈیزائن چینج نہیں ہونا چاہیے اور ان کا کوئی اس میں عمل دخل نہیں ہے. اس وقت سندھ کا سب سے بڑا پروجیکٹ آپ کہیں کہ کراچی کو پانی پہنچانے کا جو 25 جو ایم جی ڈی ہے اس کو بڑھا کر 65 ایم جی ڈی کرنے کے لیے بھی یہی راستہ اور یہی کینال کی جو کیپیسٹی ہے وہ بڑھانے کے بجائے اس کی ڈیزائن چینج کی جا رہی ہے, کیونکہ وہاں زمینیں کچھ ایسے لوگوں کی ہیں جو وہاں آباد کرانا چاہ رہے ہیں, اور اس حوالے سے یہ بہت دباؤ ہے اور 6 مہینے سے کام بند ہے. اور کنسلٹنٹ کمپنی نے خط بھی لکھا ہے کہ ہم اس کی ڈیزائن تبدیل نہیں کر سکتے, اگر کوئی انٹرنیشنل کمپنی سے بھی آپ کروائیں تو وہ اخراجات بھی ہم دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن نیس پاک کو سفارش کے طور پر اور کمیشن مافیا کے کہنے پر یہ ٹھیکہ دیا گیا ہے, اور جبکہ نیس پاک حکام بھی اس پر بات کرنا نہیں چاہ رہے. اس وقت کراچی کا جو سب سے بڑا منصوبہ جو پانی کا ہے وہ تاخیر کا شکار ہو گیا ہے, سازشوں کا شکار ہو گیا ہے, کیونکہ ٹینکر مافیا اور جو کمیشن مافیا ہے وہ نہیں چاہ رہے کہ جلد سے جلد یہ منصوبہ مکمل ہو تاکہ شہریوں کو گھروں میں پانی میسر ہو سکے. اور اس وقت سب سے بڑا یہ منصوبہ ہے. امتیاز یہ بھی بتائیے گا کہ یہ تو صاف پانی کی فراہمی کا منصوبہ ہے, کیا زمینوں کو سیراب بھی کیا جائے گا؟ یہ کیسے ممکن ہو سکے گا؟ یہ لائنیں ٹینکر سے نکالی جا رہی ہے, اس کے آس پاس میں ایسی زمینیں ہیں جو سابق گورنر کی بتائی جا رہی ہیں, ایک سٹنگ سینیٹر ہیں اور کچھ سیاستدان ہیں, کچھ بیوروکریٹس ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کے زمینوں سے یہ گزرے تاکہ ان کو معاوضہ بھی مل سکے, اور اس کے علاوہ سے پانی کسی بھی طرح سے اپنی زمینیں بھی آباد کر سکیں. پانی چوری روکنا اور پانی چوری کرنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے, لیکن پانی چوری ہوتا ہے. جیسے کراچی ڈھابے جی سے جب یہ کینال کے ذریعے پانی فراہم کیا جا رہا ہے واٹر بورڈ کو, وہاں بھی پانی چوری کی شکایات ہیں. لیکن اس میں اہم معاملہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح زمینوں کے کھاتے تبدیل کر کے لوگوں نے, بڑے بہادر افراد نے K4 کے راستے میں یہ کلیم ڈالے ہیں کہ یہ زمینیں ان کی ہیں تاکہ ان کو پیسے مل سکیں. اس وقت ابھی تک جو حکام ہیں انہوں نے یہ تک کام نہیں کیا کہ جن لوگوں کی زمینیں ہیں اصل مالک ہیں ان سے وہ زمینیں خریدیں, یا پھر بجلی کے جو معاملات آئیں گے, جب پانی پہنچانے کے لیے پمپنگ اسٹیشن لگیں گے, ان کے لیے بھی ابھی تک کوئی منصوبہ, کوئی پروجیکٹ, کسی قسم کا کوئی کام نہیں ہے. صرف آنکھیں بند کر کے کینال بنایا جا رہا ہے تاکہ اس میں پانی آئے, اور اس کے حوالے سے بھی ادھورے انتظامات نظر آ رہے ہیں. کنسلٹنٹ کمپنی سے بھی میری بات ہوئی ہے, انہوں نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ من پسند افراد اور کمیشن مافیا کے کہنے پر ان سے یہ ٹھیکہ واپس لیا جا رہا ہے, کیونکہ کم سے کم بڈ انہوں نے کی تھی 9 کروڑ روپے کی, اور 13 کروڑ روپے والی کمپنی کو تمام رولز بائی پاس کر کے دیے جا رہے ہیں. جو سوال آپ نے کیا ہے زمینیں آباد کرنے کی, تو زمینیں وہاں باہر افراد کی ہیں جنہوں نے K4 منصوبے سے استفادہ حاصل کرنے کے لیے یہ تمام سازشیں کی جا رہی ہیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ امتیاز سانڈیو اس بارے میں تفصیل سے آگاہ کرنے کا.